बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेट्रो टाइम न्यूज के साथ मैं हूं शिजा नईम। शामिल करते हैं न्यूज हेडलाइंस। तो हमारी बदकिस्मती ये हुई कि हमारा एक माइंड सेट, जब से मुझे होश है, वो माइंड सेट ये है कि ये सिर्फ एक छोटे से तबके का पाकिस्तान, इसको इंग्लिश में एक टर्म इस्तेमाल वजीर आजम इमरान खान का एक रोजा दौरा लाहौर। वजीर आजम इमरान खान ने पंजाब पेरी अर्बन कम लागत हाउसिंग मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। वजीर आजम इमरान खान का तकरीब से खिताब, कहा अलीट तबके ने निजाम को अपनी लपेट में लिया हुआ है। माजी में आम आदमी का किसी ने नहीं सोचा। पीडीएम के नाम से एनआरओ के लिए यूनियन बनी हुई है। अरबों खरबोपति एहतसाब देने के लिए तैयार नहीं। ये खुद को कानून से ऊपर समझते हैं। वजीर आजम इमरान खान ने कहा सिफारत खाने जैसे चल रहे हैं मजीद ऐसे नहीं चल सकते। सिफारत खानों को ओवरसीज पाकिस्तानियों ने अपना रवैया तब्दील करना होगा। वजीर आजम इमरान खान का सफीरों से खिताब, कहा हमारे सफीर जो वक्त देते हैं इस पर मिलते नहीं। अवामी शिकायत के अजाले के लिए सिफारत खानों में कोई निजाम नहीं। सिफारत खानों का काम अपने शहरियों को सर्विस देना है। अच्छा काम करने वालों की तारीफ और गलत काम पर कार्रवाई होगी। वजीर आजम कल सऊदी अरब रवाना होंगे। वली अहद मोहम्मद बिन सुलेमान समेत दीगर हुकाम से मुलाकातें करेंगे। वजीर आजम पाकिस्तानियों से भी मिलेंगे। वजीर आजम इमरान खान से गवर्नर पंजाब और वजीर आला पंजाब की मुलाकात, सियासी और हुकूमती समेत दीगर उमूर पर बातचीत। वजीर आजम ने कहा कि गरीब आदमी को छत और सहूलियात देना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद करवाने की हिदायत। ख्वाजा साद रफीक ने कहा हमारा मुतालबा था हमें फॉर्म 46 दिखाया जाए, जिसे आरओ ने मुस्तरद कर दिया। हमारी बैलेट पेपर की बैग पर दस्तखत देने की इस्तदा भी मुस्तरद कर दी। सवाल ये है कि किस किस्म की रिकाउंटिंग है। चाहते हैं कि फॉर्म 45 और 46 को टैली करने दिया जाए। वजीर इत्तलात नासिर हुसैन शाह ने कहा कि मुस्लिम लीग नून अगर जीत जाए तो इन्हें सब सही दिखता है। पीपल्स पार्टी की कामयाबी इन्हें हजम नहीं हो रही। इलेक्शन कमीशन को यरगमाल बनाने की कोशिश की जा रही है। पीपल्स पार्टी ने इलेक्शन कमीशन का हर फैसला तस्लीम किया। शहबाज शरीफ ने नाम ब्लैक लिस्ट में डालने का इकदाम हाईकोर्ट में चैलेंज कर दिया। विफाकी हुकूमत FIA महकमा पासपोर्ट को फ्रीक बनाया गया। दरख्वास्त में मौकिफ इस्तेमाल किया गया कि मौजूदा हुकूमत सियासी इंतकाम का निशाना बना रही है। 8 मई से लाहौर, पिंडी, मुल्तान में पंजाब भर में मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। शहरों के दाखिली और खारजी रास्तों पर चेक पोस्ट कायम की जाएंगी। पुलिस, रेंजर्स और फौज तैनात होगी। लोगों की नकलो हरकत महदूद होगी। हर किस्म की पब्लिक ट्रांसपोर्ट और सियाहती मकामात बंद रहेंगे। सिंध में तमाम सियाहती मकामात पर पाबंदी। आज शहरियों का कराची के साहिल पर जाना भी मना होगा। किंजर झील, मकली, गोरखिल स्टेशन, मोहिंजोदाड़ो बंद रहेंगे। पाबंदियों का इतलाक 8 से 15 मई तक रहेगा। खैबर पख्तूनख्वा और आजाद कश्मीर में भी 8 से 16 मई तक लॉकडाउन। होटल और रेस्टोरेंट बंद रहेंगे। बैनुल-सूबाई ट्रांसपोर्ट और सियाहती सरगर्मियों पर मुकम्मल पाबंदी होगी। ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजिरान ने 8 से 16 मई तक कारोबार की बंदिश को मुस्तरद कर दिया। चांद रात तक दुकानें खुली रखने का ऐलान। सदर अजमल बलोच ने कहा कि रियासत हमारी मुआशी मुश्किलात का हल निकाले। ताजिरों पर फोर्सेस के इस्तेमाल से गुरेज किया जाए। ईद के बाद सबसे पहले 10वीं और 12वीं के इम्तिहानात होंगे। बैनुल-सूबाई वज़राए तालीम के इजलास में फैसला। विफाकी वजीर शफकत महमूद ने कहा कि 9वीं और 11वीं के इम्तिहानात शेड्यूल के मुताबिक होंगे।
اجلاس میں صرف اختیاری مضامین کے پیپر لینے کی تجویز پر بھی غور۔ پاک فوج کے 7 سپوت دھرتی پر قربان، شمالی وزیرستان میں آپریشن کے دوران کیپٹن اور 2 سپاہی شہید، فائرنگ کے تبادلے میں 2 دہشت گرد مارے گئے۔ بلوچستان کے علاقے زوب میں پاک افغان بارڈر پر دہشت گردوں کا حملہ، FC کے 4 جوان شہید، 6 زخمی ہو گئے۔ خواجہ آصف آمدن سے زائد اثاثجات کیس میں احتساب عدالت لاہور میں پیش، خواجہ آصف کے جوڈیشل ریمانڈ میں 20 مئی تک توسیع، جج تعینات نہ ہونے کے باعث کیس بغیر کارروائی ملتوی۔ NA 249 کراچی پیپلز پارٹی کے علاوہ تمام جماعتوں کا ووٹوں کی دوبارہ گنتی کا بائیکاٹ، مسلم لیگ نون، تحریک انصاف، MQM اور PSP کے امیدوار باہر آ گئے۔ دوبارہ گنتی کے بائیکاٹ سے متعلق ریٹرننگ آفیسر کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار مفتاح اسماعیل نے کہا، ہمیں فارم 46 نہیں دیا جا رہا، جو فارم 45 ملے ان پر دستخط ہی نہیں، کتنے بیلٹ پیپر آئے، کتنے استعمال ہوئے، ریکارڈ نہیں دیا جا رہا۔ RO نے کہا، کاؤنٹر چیک نہیں کرنے دیں گے، ہماری شکایت پیپلز پارٹی سے نہیں، ریٹرننگ آفیسر سے ہے۔ PTI کے امیدوار امجد آفریدی کا دوبارہ پولنگ کا مطالبہ۔ الیکشن کمیشن نے کہا، بائیکاٹ کے باوجود دوبارہ گنتی کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ NA 249 میں ڈالے گئے ووٹ اور مسترد شدہ ووٹ گننے کا حکم دے دیا، امیدواروں کو کسی بھی قسم کا انتخابی ڈیٹا فراہم کرنا ممکن نہیں۔ PP 84 خوشاب ضمنی انتخاب کا مارکہ، مسلم لیگ نون کے انتخابی میدان مار لیا۔ نون لیگ کے امیدوار ملک معظم 74,165 ووٹ لے کر کامیاب۔ PTI امیدوار حسین بلوچ 73,569 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ ایمیزون پاکستان کو سیلر لسٹ میں ڈالنے پر رضامند، مشیر تجارت رزاق داؤد نے کہا کہ ایمیزون سے رابطہ گزشتہ سال سے جاری تھا۔ پاکستانی MSE کمپنیز یوتھ اور خواتین سرمایہ کاروں کے لیے اچھا موقع ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے مزید 108 مریض دم توڑ گئے۔ کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 18,537 ہو گئی۔ 24 گھنٹوں میں کورونا کے مزید 4,198 کیسز رپورٹ۔ کورونا کیسز کی مجموعی تعداد 8,45,834 ہو گئی۔ مثبت کیسز کی شرح 9% رہی۔ مقبوضہ کشمیر میں قابض بھارتی فوج کی ریاستی دہشت گردی، قابض بھارتی فوج نے شوپیاں میں 3 کشمیریوں کو شہید کر دیا۔ انٹرنیٹ سروس بھی معطل۔ امریکی صدر جو بائیڈن کا افغان قیام امن میں پاکستانی کاوشوں کا اعتراف، کہا افغان جنگ کے خاتمے اور امن معاہدے میں پاکستان کا کردار اہم ہے، مستقبل میں بھی پاکستان کا کردار اہم رہے گا، مسلمانوں سے متعلق تمام وعدے پورے کیے اور آئندہ بھی کروں گا۔ بھارت میں کورونا بے قابو، ایک دن میں اموات کا نیا ریکارڈ، 24 گھنٹوں میں 3,982 اموات رپورٹ ہوئی۔ بھارت میں ایک روز میں کورونا کیسز کا ایک اور ریکارڈ، 15 روز میں دوسری بار کورونا کیسز 4 لاکھ سے بڑھ گئے، مجموعی کیسز 2,10 لاکھ سے بڑھ گئے۔ ریاست بہار میں 15 مئی سے لاک ڈاؤن کا اعلان، بھارتی اپوزیشن رہنما راہل گاندھی کا ملک گیر لاک ڈاؤن کا مطالبہ۔ دنیا بھر میں کورونا کیسز 15,56,00,000 سے بڑھ گئے، ہلاکتوں کی تعداد 32,50,000 سے زائد۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل شامل کرتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔